the subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। जो तमाम तारीफ़ें मेरे परवरदिगार के लिए हैं जो दोनों जहां का मालिक है। वेलकम वजीफ़ा फॉर रूहानी इला यूट्यूब में खुश आमदीद। यहाँ पर अक्सर छोटे छोटे वजीफ़े और अमल बताए जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी दुआ है अल्लाह पाक से कि आप सबको खुश आबाद रखे और आपकी हर परेशानी दूर फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज इस वीडियो में एक और ख़ास औलाद के लिए अमल बताएंगे। इंशाअल्लाह इस अमल को करने से अल्लाह पाक ज़रूर आपको औलाद का तोहफ़ा अता करेंगे। दोस्तों, ये अमल बहुत ही ख़ास है और इंशाअल्लाह इस अमल से आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। दोस्तों, ये बहुत पावरफुल और आजमाया हुआ अमल है। इंशाअल्लाह अब सब अमल छोड़कर सिर्फ एक अमल भी करेंगे तो अल्लाह पाक ज़रूर आपको औलाद अता करेंगे। अगर आप अमल के ऊपर शक करते हैं तो अमल तो बहुत सारे हैं, लेकिन इस अमल में फ़ायदा है। जिस अमल के साथ आप अल्लाह पर यकीन भी रखें, अल्लाह से उम्मीद भी रखें और उस अमल पर पूरा यकीन रखें, अमल के ऊपर कोई शक ना करें। अगर आप अमल के ऊपर शक करते हैं तो आपका अमल फ़ायदेमंद नहीं रहता। अमल करते हो तो अमल पर यकीन रखें, इस नियत से अमल करें कि इंशाअल्लाह इस अमल से अल्लाह पाक की रहमत से अल्लाह ने चाहा तो औलाद ज़रूर होगी। और अगर आप इस नियत से कोई अमल करते हैं, औलाद का इंशाअल्लाह इसके चांस भी बढ़ जाते हैं और असर भी बढ़ता है और इसकी ताकत भी बढ़ती है। तो पूरे यकीन के साथ अमल किया करें, यकीन के साथ अल्लाह पर यकीन रखें, अल्लाह पर उम्मीद रखें। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा अल्लाह आपको इसी अमल से औलाद का ज़रिया बनाएंगे और अल्लाह आपको इस अमल से औलाद अता करेंगे। बस आप अपनी 5 वक्त की नमाज़ों की पाबंदी करें, नमाज कज़ा ना करें। नमाज़ों की पाबंदी से भी अमल में असर पैदा होता है और इस्तिग़फ़ार कसरत से पढ़ने से भी अल्लाह पाक राज़ी होता है और अल्लाह पाक के अमल में असर भी पैदा होता है और दरूद पाक की कसरत से भी अमल में असर पैदा होता है और अमल की कबूलियत का ज़रिया भी बनता है। और जो है सदके देने से अल्लाह पाक भी राज़ी होते हैं। इस अमल की जो मखलूक़ात हैं वो भी राज़ी होती हैं और अल्लाह की मखलूक भी राज़ी होती है। अगर अल्लाह पाक राज़ी हैं, इस अमल की जो मखलूक़ात है वो अगर राज़ी है तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की नियत अल्लाह पाक दुरुस्त है तो अल्लाह पाक की तरफ से अगर आपकी नियत दुरुस्त है तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो इस अमल से आपको औलाद ज़रूर होगी। याद रखें, आप जो भी अमल करें इन बातों पर ज़रूर यकीन रखें, इन बातों पर ज़रूर अमल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपका एक अमल से काम हो जाएगा। बस अल्लाह पाक ज़रिया बनाता है। कोई अगर कलमात हों तो जो आप अच्छी नियत से करें अल्लाह पाक ज़रूर फ़ायदा भी देता है। आते हैं अब अमल की तरफ। दोस्तों, वजीफ़े की तफसील बताने से पहले आपसे हमेशा की तरह आज भी छोटी सी गुजारिश करना चाहता हूँ। अगर आप वजीफ़ा और रूहानी इलाज की वीडियो पहली बार देख रहे हैं
اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا، اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے سب سے پہلے۔ تو عمل سے پہلے صدقہ ضرور دیں اور عمل کے آخر میں بھی صدقہ ضرور دیں۔ صدقہ بھی اسی نیت سے دیا کریں کہ اللہ یہ اس عمل کا صدقہ ہے، اس عمل کی مخلوقات کا صدقہ ہے، یا اللہ اس عمل میں مجھے کامیابی عطا فرما۔ اس نیت سے صدقہ بھی دیں، اور جب عمل کے دوران ٹائم ملے یہی امید یقین رکھ کر استغفار کثرت سے کریں اور درود پاک بھی کثرت سے پڑھیں اور اللہ کا شکر بھی ادا کریں۔ انشاءاللہ اللہ پاک ضرور رحم کریں گے۔ اور دوستو، عمل آپ نے یوں کرنا ہے کہ اول آپ نے ایک تسبیح 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینی ہے۔ یہ عمل آپ کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں۔ بہتر تو یہ ہے کہ آپ نماز فجر یا نماز عشاء کے بعد یہ عمل کریں، اور 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ایک تسبیح استغفر اللہ کی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد 11 مرتبہ سورۃ مزمل شریف آپ نے پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر سے 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے فوراً سجدے میں جانا ہے۔ سجدے کی حالت میں آپ نے اللہ پاک سے اولاد کی درخواست اور دعا کرنی ہے۔ پہلے آپ نے معافی مانگنی ہے اللہ سے اپنے گناہوں کی، تو پھر اللہ پاک کا شکر ادا کرنا ہے کہ اے اللہ تیرا بہت شکر ہے اللہ۔ اس کے بعد آپ نے اولاد کی دعا کرنی ہے۔ اگر آپ کو بیٹا چاہیے بیٹے کی ضرور دعا کریں، اگر بیٹی چاہیے تو بیٹی کی دعا کریں۔ آپ اپنی خواہشات کے مطابق اللہ پاک کے سامنے دعا کریں، سجدے کی حالت میں دعا کریں۔ دعا جب آپ کر لیں اس کے بعد آپ 2 رکعت نماز نفل شکرانے کی ادا کریں، پھر آپ اولاد کی دعا کریں۔ آپ نے اس عمل کے بعد بھی اولاد کی دعا کرنی ہے اور شکرانے کے نفل کے بعد بھی دعا کرنی ہے۔ یہ عمل آپ نے مسلسل 11 دن تک کرنا ہے، اس عمل میں ناغہ نہیں کرنا۔ یہ عمل لگاتار کریں گے انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا۔ اللہ پر امید ہے کہ اس عمل کا بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ بہت لوگوں نے کیا ہے، الحمدللہ جس نے کیا ہے اللہ نے اس کی گود بھر دی ہے۔ مجھے امید ہے یہ بہت پاورفل عمل ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ میں اس کو چاہے میاں کرے یا بیوی کر سکتی ہے، دونوں کر سکتے ہیں، اس میں کوئی پابندی کی بات نہیں ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ہم سے کوئی سوال کرنا ہے یا اس ویڈیو میں کسی بات کی سمجھ نہیں آئی یا آپ کسی مسئلے کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں کر سکتے ہیں، تو آپ کو کمنٹ کا جواب ضرور ملے گا۔ اگر آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرا چینل وظیفہ فار روحانی علاج کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔